अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। मैं जो है ना दूसरे शहर आई हुई थी, तो मुश्किल से आके जो है ना मैं थोड़ी सी जो है ना मेरा दिल लग गया था। लेकिन आज जो है ना मेरी अम्मी का फ़ोन आ गया, उन्होंने मेरी जो है ना सारी खुशी का पानी फेर दिया। वो जो हम अपने भाइयों का रिश्ता देखते फिर रहे थे ना, तो वो लोग आए रिश्ता देखने के लिए, तो आगे से उन्होंने जनाब मेरे भाइयों के अंदर इतनी खामियाँ खूमियाँ निकाल दी कि भाई वो तो है ना ऐसी उम्र के लग रहे हैं कि जैसे ऐसे लगता है जैसे तो बच्चों वाले होंगे वगैरह वगैरह। तो मेरी अम्मी को इतना गुस्सा आया हुआ था कि कोई हद ना हिसाब। उन्होंने सारा का सारा गुस्सा ना मुझे फ़ोन करके मेरे पे निकाल दिया और मेरा हशर नशर कर दिया। इतनी मुश्किल से मैं यहाँ आई हुई थी, और यकीन करें अब 4-5 दिन हो गए थे। अब थोड़ा सा मेरा दिल लगने लग गया था। पहले तो मुझे इतना ओवर ओवर फील हो रहा था, मैं हर चीज़ को ऐसे हैरान हैरान होकर देख रही थी। लेकिन फिर जो है ना मैंने कहा कि पहले मैं इतना हैरान हैरान होकर हर चीज़ को देख रही थी, लड़कियों वगैरह को, और वो पैंट शैंट पहन के फिर रही थी। और मैं कुछ लड़कियां तो ऐसी थी उनकी पैंट फटी हुई थी गुर्डों से, और पैंट क्या कहते हैं कोनियों वगैरह सारी फटी हुई थी। तो मैं इतनी हैरान होकर उनको देख रही थी। अब 3-4 दिन हो गए थे, मेरी तबीयत भी ख़राब हो गई थी और मैं थोड़ा बेहतर बेहतर फील कर रही थी। लेकिन मेरी अम्मी ने फ़ोन ने मेरा हशर नशर कर लिया, मेरी सारी खुशी के जो है ना ऊपर पानी फेर दिया। अब जो है ना मुझे इस बात की समझ नहीं आती भाई, जो है ना हाँ सारे बच्चों के जो है ना रिश्ते रेट करके उनको जनाब जी 35-35 36-36 साल का कर दिया। तो अब जब ज़ाहिर सी बात है लोग रिश्ता देखने आते हैं तो वो 5 साल खुद से भी बढ़ा के 40-45 का कर देते हैं। अब इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं था। उनको इतना गुस्सा आया हुआ था कि तू यहाँ नहीं थी तो कोई बात बंदा संभाल लेता, तो मैं अकेली फेरे थी। उन्होंने मेरे जो है ना लोगों ने घुमा के मुझे रख दिया था। मुझे इतना पागल कर रहे थे, मुझे जवाब देना भी नहीं आ रहा था। अकेले बंदे का वैसे भी कॉन्फिडेंस थोड़ा सा जो है ना लूज़ हो जाता है। तो मैं जो है ना उनको कोई जवाब तो नहीं दे रही थी, लेकिन दिल में परेशान भी हो रही थी। लेकिन मुझे हंसी भी आ रही थी कि इतनी मुश्किल से मैं यहाँ आई हुई हूँ, और थोड़ा सा मैं बेहतर फील कर रही थी। थोड़ी हवा ताज़ा लेने की जोगी हो गई थी, थोड़ी थी तबीयत बेहतरी आई थी। और अब आगे से उन्होंने मुझे जो है ना ऐसा मेरा दिमाग घुमाया कि मुझे मेरी तो सिट्टी गुम हो गई थी। तो मैं ऐसी तवक्का तो नहीं कर रही थी कि इस तरह का कोई मामला हो जाएगा और जनाब ये रिश्ता भी रिजेक्ट हो जाएगा। मेरे दिमाग में था उनकी पर्सनैलिटियाँ वगैरह तो अच्छी हैं, ज़ाहिर सी बात है। अब 36-36 साल उम्र हो जाती है और लोग जनाब उसको 46 बता देते हैं। हमारे माशरे में जो है ना जमा तफरीक का भी तो बहुत मसला है ना, लोग जमा बहुत ज़्यादा कर लेते हैं, तफरीक कम ही कर लेते हैं। तो मैं इतनी जो है ना उदास और परेशान हो रही थी, और मेरी अम्मी ने जनाब जी मुझे यही कहना शुरू कर दिया कि तू हमसाई की जो है ना उसके पीछे पीछे पड़ रही है, और अपने घर वालों का तुझे होश नहीं है कि वहाँ पे क्या बीत रही है। तो उनसे खाना वगैरह भी इतना अच्छा नहीं बना, और वो सारे जो है ना मसले इकट्ठे हो गए। और वो जो है ना कोई अजीब सी मुहाजिर नहीं आई थी। हमारे तो ज़बान भी लोकल शोकल है, तो हमें तो कोई दूसरों की समझ भी काम आती है। तो मैं जो है ना उनकी बात को लेकर इतनी उदास हो रही थी। यहाँ पे जो है ना थोड़ा सा मैं वीडियो बनाने की कोशिश करती, इतनी अच्छी अच्छी जगह आ रही थी। मैंने कहा भाई जो मैंने अपने मेरे को यही कहा, मैंने कहा मैं भांडे कितने दिखा लेती, मैं कितनी बोकरें दिखा लेती, मैं कितने झाड़ू फिरा लेती। फिर वही मेरी मैंने कहा मैं थोड़े दिनों के लिए भी मैं यहाँ पे हूँ। तो असल में उसके जो है ना हमसाई की बेटी का जो है ना एडमिशन का मसला था, तो उसका जो है ना यहाँ पे कोई जान पहचान वाला बंदा निकल आया था, तो हम जो है ना उसी के पास रह रहे थे। और मैं जो है ना यहाँ पे लोगों के हालात और उनकी जो है ना गाड़ियाँ और उनकी चीज़ें देख के इतनी हैरान हो रही थी। मैंने कहा हम कहाँ गाँव में जो है ना अद्धी अधूरी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और शहर में लोग कितनी ऐश कर रहे हैं। तो वो जो है ना हम भी मेहनत तो कर रहे हैं, अल्लाह करे हम भी कभी ऐश कर लें। तो बहरहाल मेरी जो है ना दिमाग में 4-5 बातें जो है ना ऐसे भात पाक गया ना, जो मुझे कोई समझ ही नहीं आ रही थी। मैंने हंसना है कि मैंने रोना है। और जैसे मैंने आपसे अपनी जो है ना अपनी सारे हालात तो आपको बता ही देती हूँ कि मेरी वीडियो में मुझे ऐसा जो है ना लगता है कि मैं बस दुनिया में हैरान ही होने आई हूँ। तो आज भी मैं वही हैरान हक्के बक्के बैठी थी। इधर से जनाब अम्मी ने जो है ना मेरी सारे जो है ना मूड का और मेरी जो है ना मेहनत का और मेरे जो है ना थोड़ी सी फ्रेश फ्रेश फील कर रही थी, तो उसका सत्यानाश मेरे दिमाग का मेरा जो है ना भरता बना दिया। और ऊपर से जो मैं एडजस्ट थोड़ी बहुत हो रही थी। मैंने कहा जब बंदा कहीं जाता है ना तो वो थोड़ा बहुत परेशान होता है, उसके बाद जब एडजस्ट होने की कोशिश कर रहा होता है ना, थोड़ा बेहतराना फील हो जाता है, तो उसके जाने का टाइम आ जाता है। तो ज़िंदगी है ही ऐसा मजाक सा तमाशा सा लगा लगा हुआ है ना दुनिया में आके। तो पहले जब शुरू शुरू में आई तो मुझे इतना रोना आता था कि मैं कहाँ आ गई, मुझे समझ ही नहीं आती थी, मेरा दिमाग इतना घूम जाता था। लड़कियां पैंटे शैंटे पहन के फिर रही थी, यकीन करें बच्चा बच्चा यहाँ सिगरेट पी रहा था। मुझे ऐसा लगे पता नहीं भैया लोग जो है ना मुझे जो है ना निगल ही ना ले। इतनी अजीब सी हैरानी परेशानी होती थी, इतनी बड़ी बड़ी सड़कें मैंने तो ज़िंदगी में कभी देखी जो नहीं थी। तो अब यहाँ से जो है ना मैं देख के जो है थोड़ा सा एडजस्टमेंट करने की कोशिश कर रही थी, और ऊपर से जनाब मेरी अम्मी का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि भाई तू तो तेरी तो खैर नहीं है ना, तू यहाँ इधर आ सही। तो जुत्ती तैयार हुई पड़ी है मेरे लिए जो है ना गरम गरम। तो मैंने कहा अब ये ना हो कि जनाब जी मेरी जो है ना खुद ही में बजे 2-4 और मेरी जो है ना होश ठिकाने आ जाए और मेरी वीडियो
شیڈیو سارے جو ہے نا وہ جوش ہے نا وہ سارا میرا ختم ہو جائے گا۔ تو بہرحال آپ لوگ میرے لیے دعا کرنا جو ہے نا میرے لیے آگے پیچھے سے ساری خیر ہو۔ اور مجھے تو نہیں پتا تھا کہ میں جو ہے نہ میرے پاس کرایہ نہ میرے پاس آنے کا کوئی پروگرام، اور نہ ہی میں نے یہاں کو رہنا تھا۔ مجھے تو نہیں پتہ چلا کہ بھائی جو ہے نا میرے اتنے دن لگ جانے۔ تو اس نے کہا کہ ایڈمیشن ہونے والے ہیں، ٹیسٹ ہے تو دلوا کے چلے جائیں گے۔ تو پھر میں نے اسے کہا کہ میں نے کہا بھائی آج میں تھوڑی بہتر ہوں تو میں باہر نکل جاتی ہوں، اور ایسے محنت کرنی تو آپ سے بات ہی ہوتی ہے نا، ویڈیو تو ایسے ایک بہانہ ہوتا ہے تو میں اس کو پکڑ لیتی ہوں۔ تو میں ایسے لوگوں کی بھی جو ہے نا اتنے بڑے بڑی جو ہے نا جگہ تھیں ایک ایک کلاس کے لیے، پتہ نہیں میں تو کہتی ہوں کہ نہیں ایکڑے جو ہے نا بنی ہوئی تھی کہ کلاس کے لیے جگہ بنی ہوئی تھی، اور میں نے تو اپنی زندگی میں اتنی بڑی جو ہے نا جگہ کبھی بھی نہیں دیکھی تھی۔ ایسا میرا دماغ کھل گیا، میرے جو ہے نا چودہ طبق جو ہے نا روشن ہوئے ہیں۔ تو میں جو ہے نا اسی چیز کو تھوڑا انجوائے کرنے کے لیے میں نے اپنا موڈ سیٹ کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اب جو ہے نا سچی بات تو یہی ہوتی ہے جو ہے نا والدین کو چاہیے کہ اپنے 20-25 سال کے عمر میں اپنے بچوں کی جو ہے نا رشتے ڈھونڈنے شروع کر دیا کریں۔ اب جب ظاہر سی بات ہے جب بندہ تھوڑا ایج کا بڑا ہو جاتا ہے تو لوگ جو ہے نا وہ اتنی بکواس کرنے لگ جاتے ہیں کہ ان کے بچے ہوں گے، یہ فلانے ہوں گے، تو آپ لوگوں نے کوئی طلاق دی ہوئی ہوگی، ایسے جھوٹ موٹ بنا کے بیٹھ جاتے ہیں، اور بندہ کتنا برداشت کرتا ہے، برداشت نہیں پھر دل ٹوٹتا ہے تو پھر بندہ پریشان ہی ہو جاتا ہے۔ تو میں اس لیے جو ہے نا میں دماغ میں یہی آج چل رہی تھی، تو سوچ رہی تھی، دماغ تو خیر میرا اپنے گھر میں ہی تھا اور وہ تو میرا ادھر ہی تھا۔ تو میں یہی سوچ رہی تھی، میں نے کہا ٹائم پہ کیے ہوئے اتنا آج رشتے تو ہم بھی کوئی بہتر ہی فیل کر رہے ہوتے، اور دو تین بیٹھے ہیں، اور آگے سے وہ جو ہے نا بھائی اتنے سیریس بھی نہیں ہے، نہ ہمیں کوئی رشتہ دیکھنے جاؤ تو کھلا خرچہ دیتے ہیں، نہ کھلا کرایہ دیتے ہیں، اور باہر دوسرے جگہ پہ ہم رشتہ دیکھنے گئے تو پورے راستے بیسیاں کر کے کہیں گئے، اور وہاں پہ بھی جناب جو ہم نے کچھ بھی نہ بنا اور گھر آ گئے۔ اب ادھر وہ کوئی دیکھنے آئے ہیں تو تب بھی انہوں نے جناب جی کوئی اتنی خاص توجہ نہیں دینی ہوتی، اور ہر بات پہ ہمیں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ تم جو ہے نا بیچ میں توجہ نہیں دیتے اس لیے ہمارا رشتہ نہیں ہوتا۔ بھائی ہم لوگ کو کھلا پیسہ دو، بندہ گڈی شڈی کرا کے چلا جاتا ہے، ایک تو ہم رہتے بھی گلیاں شلیوں میں ہیں، اور اوپر سے جو ہے نا کوئی کہتے ہیں کہ تھوڑی پڑھی لکھی لڑکیاں چاہیے جو گھر جو ہے نا اچھا سنبھال لیں۔ پڑھی لکھی لڑکیاں جو ہوتی ہیں ان کے پھر نخرے بھی پڑھی لکھی والے ہوتے ہیں، اور کتے کے پوچھلیاں نکلتی ہیں وہ آگے سے، تو ان میں جو ہے نا نخرے بھی کتے کے پوچھے والے ہوتا ہے، تو وہ جو ہے نا کون سا اپنے گھر میں تھوڑا ٹک رہی ہوتی ہیں، وہ تو ان کے تو نخرے بہت ہوتے ہیں۔ تو میں نے کہا تم لے کے دیکھ لو، یہ نا اگلی ڈنڈا اٹھائیں اور تمہارے جو ہے نا گٹے گوڈے سینک دیں، تو تم پڑھی لکھا لے آؤ۔ پڑھی لکھی ہونی چاہیے لیکن اتنی نہیں ہونی چاہیے کہ سر پہ رکھ کے جو ہے نا آپ کے ناچ رہی ہوں اور آپ کے گھر کا کوئی خیال بھی نہ کر رہی ہوں۔ ہمارے جاننے والے میں اتنے رشتے ہوئے ہیں اس طرح کے جو پھر لڑکیاں گھر چھوڑ کے بھاگ جاتی ہیں، وہ کہتی ہیں ہم پڑھے لکھے ہیں تو لہٰذا ہم اس طرح کے ماحولوں میں نہیں رہتے۔ پر ٹھیک ہے پڑھی لکھی ہوں، گھر بار سنبھال لیتی ہوں، لیکن اس طرح کی نہ ہو کہ بھائی جو ہے نا آپ لوگوں کو عزت ہی نہ کرتی ہوں اور آپ کے ماں باپ کا بھی کوئی خیال نہ رکھتی ہوں۔ تو ہمیں اس طرح کا مناسب سے چاہیے تھا، لیکن جو ہے نا میرے جو ہے نا بھائیوں نے اور میری امیوں نے آج تو میرا ایسا جو ہے نا انہوں نے میرا عزت بنائی ہے نا کہ بھائی دل میں سوچ رہی تھی، میں نے کہا انہوں نے میری ویڈیو شیڈیو تو کسی کو خیر پتہ تو نہیں ہے کہ میں کوئی بنا رہی ہوں، یا اس طرح انہوں نے کون سا مجھے بنانی دینی تھی۔ تو بہرحال میں نے کوشش کی ہے کہ بھائی جو نا ان کو پتہ نہ لگے، لیکن مجھے لگتا ہے ان کو پتہ چلا کہ انہوں نے میرا جو ٹوٹا بنا تھا موبائل ہے نا لوگوں سے مانگا تانگا وہ انہیں میرا باندھ دے۔ بہرحال میں نے کوشش کی ہے، اور میں نے جو ہے نا آپ کے ساتھ تھوڑا بہت اپنا دل کا جو ہے نا غبار نکال لیتی ہوں، تھوڑا بہت ہلکا پھلکا ہو جاتی ہوں۔ تو آپ لوگوں کو بھی چاہیے کہ مجھے تھوڑا سا سپورٹ کریں، مجھے کوئی بھی سپورٹ نہیں کر رہا، اور نہ ہی ہر دفعہ کہہ کے جو میرا جو ہے نا بس دماغ گھوم جاتا ہے۔ تو بہرحال پھر بھی میں کہہ دیتی ہوتی ہوں، میں تھوڑا سا محنت کر رہی ہوں، تھوڑی کوشش کر رہی ہوں اپنی ویڈیو کو آپ ڈاؤن لوڈ کرنے کی، تھوڑا سائز آپ سے شیئر کر لیتی ہوتی ہوں، تو پھر جو ہے نا آپ جو ہے نا تھوڑا سا کمنٹ میں مجھے تھوڑی سی تسلی دے دیا کہ میرا دل دھڑ کر رہا تھا، تو میں نے کہا کہ جو ہے نا میں نا آپ لوگوں سے شیئر کر لیتی ہوں۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جو ہے نا میرے چینل کو جو ہے نا سپورٹ کریں، اس کو سبسکرائب کر دیں، اور جو ہے نا میری باتوں کو جو ہے نا تھوڑا سا انجوائے کر لیا کریں، اور میرے لیے دعا کر دیا کریں، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی اور میں آپ کی بڑی مشکور رہوں گی۔ اور میرے لیے دعا کریں میں خیریت سے گھر پہنچ جاؤں، اور میری امی کا جو ہے نا غصہ وہ جو ہے نا بہت زیادہ نہ ہو کہ بھائی میرے سے برداشت بھی نہ ہو رہا ہو۔ میرا جو سارا جو ٹھنڈی ہوائیں میں نے لی ہوئی ہیں نا، جو تھوڑی مجھے ہوا ملی ہے آکسیجن کھلی، وہ جو ہے نا میرے گھر جا کے دوڑی نکل ہی نہ جائے۔ تو اس لیے جو ہے نا آپ نے میرے لیے بہت دعا کرنی ہے کہ جو ہے نا میری امی جو ہے نا مجھے سپورٹ کرے، اور میری تھوڑا سا جو ہے نا ایسا نہ ہو کہ بھائی جو ہے نا چھوٹا سیکا پڑو اور وہ جناب میری جو ہے نا طبیعت صاف کر دے۔ اور اس طرح کریں گے تو پھر ظاہر سی بات ہے میرا پھر موڈ خراب ہوگا، پھر ہی میں حیران ہی رہوں گی جیسے کہ میری عادت ہے۔ مہربانی۔